अस्सलाम वालेकुम। राजा लियाकत एक बार फिर लारनाका एयरपोर्ट से साइप्रस से लेकिन आज एक लॉन्ग डेस्टिनेशन है मेरी। यहाँ से तकरीबन 4 घंटे की फ़्लाइट है मेरी हीथ्रो लंदन के लिए, और फिर वहाँ से 2 घंटे के बाद न्यूयॉर्क के लिए। लंबा सफ़र है। अभी से एक थकावट जो है ना वो महसूस हो रही है, क्योंकि मैं पहले भी जा चुका हूँ। तो वो जो 8 घंटे मुसलसल आपने समुंदर के ऊपर सफ़र करना होता है, वो बड़ा एक थका देने वाला सफ़र होता है। लेकिन मुख्तार टाइम के लिए जा रहा हूँ, वो 8 से 9 दिन के लिए, और फिर इंशाल्लाह वापसी होगी इधर ही साइप्रस में। ईद यहीं पे होगी अपने दोस्तों के साथ, अपने बच्चों के साथ, और वो टाइम भी अल्लाह करेगा जल्द आएगा, ज़िंदगी रही तो। पिछले कुछ दिनों में बहुत जहाँ अच्छा, मैं फ़र्स्ट टाइम ये बता दूँ कि मैं फ़र्स्ट टाइम इतना लॉन्ग पीरियड पाकिस्तान से आउट रह रहा हूँ। मैं कभी भी इससे पहले यानी अभी मुझे 3.5 महीने तकरीबन हो गए हैं इस्लामाबाद से निकले हुए, और इस्लामाबाद की बहुत याद आती है। आज आमिर लियाज़ साहब ने एक वीडियो चलाई हुई थी जिसमें बारिश हो रही है, हवा चल रही है, तो बड़ी याद आई पाकिस्तान की, इस्लामाबाद की, और आती रहती है क्योंकि वहीं पैदा हुए हैं, वहीं ख़मीर है, वहीं मिट्टी है हमारी। बहुत याद आती है अपने मुल्क की। लेकिन जब मुल्क के बारे में सोचते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, तो तकलीफ़ भी बड़ी होती है। अभी जब पाक भारत ये एक मुख्तसर सी एक जंग हुई, तो मैं सोचता था कि ये अल्लाह ने मौका दिया है कि पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो एक जान हो गई है, ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि यहाँ मैंने देखा कि साइप्रस के अंदर भी, और जहाँ जहाँ मैं गया यानी हॉलैंड, जर्मनी, फ्रांस, जितने पाकिस्तानी मिलते थे सारे पाक फ़ौज के हवाले से, यानी अफवाज पाकिस्तान। फ़ौज से मुराद सिर्फ आर्मी नहीं होती है, उसमें नेवी, एयर फोर्स है, बाकी भी जो इदारे हैं हमारे। तो हर बंदा मतलब उसकी तारीफ़ कर रहा था कि हमने इंडिया को बड़ा सख्त जवाब दिया है, और ऐसा जवाब बनता भी था। और हम सोच रहे थे कि ये जो एक यकजहती का मौका मिला है, इसके अंदर पाकिस्तानी कौम इकट्ठी हुई है, तो ये कंटिन्यू रहेगा आगे। लेकिन जैसे ही ये जंग ख़त्म हुई, अमेरिका बीच में पड़ा, सऊदीया पड़ा, कुछ और मुल्क पड़े, तो सीज़ फायर हुआ। तो उसके बाद अब मैं देख रहा हूँ कि फिर वही हालात बनते जा रहे हैं जो पोलिटिकल एक हमारे यहाँ एक आग लगी हुई है 1947 से अपने इक़्तिदार के लिए। वो ख़बरें चली जी कि इमरान खान को ब्रीफिंग दी गई जेल में जाके जंग के हवाले से, और उनको मनाने की कोशिश की है कि वो बाहर आ जाएं, लेकिन ठीक है जी। तो एक बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई थी। उससे ये भी साबित हुआ कि जब शाह महमूद कुरैशी को जेल से हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया, तो उससे भी लगा कि बर्फ़ पिघल रही है। लेकिन जब फील्ड मार्शल साहब, यानी अभी जो मौजूदा हाफ़िज़ साहब दूसरे फील्ड मार्शल बने हैं, जिस तरीके से तकरीबात हो रही हैं उनकी खुशी के लिए, उनकी प्रमोशन के लिए पूरे पाकिस्तान में जिस तरह के प्लांटेड किस्म के करवाए जा रहे हैं, उनके हक़ में रैलियाँ निकाली जा रही हैं और तकरीबात हो रही हैं, तो उससे साबित ये होता है कि वो जो पॉलिसी PTI के ख़िलाफ़ 9 मई के बाद शुरू हुई थी, वो अभी भी उसमें कोई नरमी आने का कोई इम्कान नहीं है। और ये चीज़ें बड़ी नुकसानदेह हैं पाकिस्तान के लिए, क्योंकि बात किसी को सिर्फ अंदर बाहर करने की नहीं है। अंदर बाहर तो हम करते रहे हैं। पहले नवाज शरीफ अंदर था, 2 दफ़ा उसको सज़ा हुई। उसके बाद आसिफ जरदारी, बेनज़ीर भुट्टो, जितने भी सियासी कायदीन हैं, वो सारे के सारे जो हैं वो तो ये जो अंदर बाहर का सिलसिला है पॉलिटिशियन का, इनको सज़ाएँ देने का, ये शुरू है। और ये यकीनन इसमें मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का बहुत बड़ा हाथ है। कोई बेशक कहता रहे जी कि हमारी सियासत में कोई किसी किस्म की मुदाखलत नहीं है, लेकिन ये मुदाखलत ही है। और मतलब ना तो नवाज शरीफ और ना ही आसिफ जरदारी और ना ही कोई और सियासतदान ये चाहता है कि इमरान खान या PTI जो सबसे बड़ी जमात है पाकिस्तान की, वो अंदर। मुझे कोई हमदर्दी नहीं है इमरान खान से। उन्होंने भी अगर 2.5-3 साल जो गवर्नमेंट किया, तो उन्होंने भी अपने लिए या अपने आवारियों के लिए ज़्यादा काम किया, मुल्क के लिए कुछ नहीं किया उन्होंने। बहुत सारी अच्छी चीज़ें हर हुकूमत करती है, अच्छी बुरी होती हैं, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि एक इतनी बड़ी पार्टी जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, और जिसने अभी इंडिया पाकिस्तान वार के अंदर उनका जो सोशल मीडिया है, जिसको खुद तस्लीम किया DGI SPR ने कि बड़ा अच्छा रोल प्ले किया उन्होंने, लेकिन उसके बाद फिर इस तरह की चीज़ें होना और अपनी मर्ज़ी के लोगों को मिलने देना इमरान खान से, और जब मुलाकात नहीं होती तो फिर नहीं होती, फिर दुनिया की कोई ताकत, बेशक अदालत आलिया के आर्डर हों या अदालत उज़्मा के हों, फिर भी मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, जो कि फंडामेंटल राइट होता है किसी भी कैदी का। लेकिन ये इम्तियाजी सलूक और भी हो रहे हैं, और उनके साथ जो सहूलतें उनको दी गई वो भी होती रही हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि हमने अब जो है वो सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट ने अपने लिए नहीं देखना, और जिस तरह दफाई बजट मैंने सुना है कि 3 गुना बढ़ा दिया गया है, काश ये पाकिस्तान के डेवलपमेंट के लिए भी इतनी बजट बढ़ाया जाता। क्योंकि अगर ठीक है सरहदों पे आप महफूज हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आपके मुल्क के अंदर इतनी बेरोज़गारी है, इतनी महंगाई है, इतनी गुर्बत है,
کہ جس سے لوگ جنگ سے زیادہ لوگ اس طرح مر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، بوڑھے مر رہے ہیں، دوائیاں نہیں ہیں، ہاسپٹل نہیں ہیں، تو پھر مطلب پھر کون سی وہ ہمیں حفاظت چاہیے۔ میں آج دیکھ رہا تھا کہ ہمارے جو وزیر داخلہ ہیں نقوی صاحب، انہوں نے ایک میٹنگ کی ہے اور اس کے اندر طلال چودھری بھی تھے، سیکرٹری انٹیریئر بھی تھے اور کچھ اور لوگ بھی تھے، جس میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان سے جتنے بھی لوگ باہر جاتے ہیں انلیگل طریقے سے یا وہ ڈیپورٹ ہوتے ہیں، تو نہ صرف ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہوگی، بلکہ ان کا پاسپورٹ جو ہے وہ بھی 5 سال کے لیے منسوخ کر دیا جائے گا اور وہ کسی بھی جگہ ٹریول نہیں کر پائیں گے۔ بات یہ ہے کہ چلیں ٹھیک ہے، وہ اچھا کہ کہا کیا جا رہا ہے کہ اس سے ملک کی بدنامی ہوتی ہے، مان لیا بدنامی ہوتی ہے، لیکن کبھی آپ نے اس بات پہ بھی غور کیا ہے کہ یہ جو لاکھوں نوجوان ہمارے ملک سے انلیگل طریقوں سے نکلتے ہیں کہ نکلتے کیوں نکلتے ہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، کوئی انگلینڈ سے بھاگ کے کیوں نہیں ہمارے پاس آتا انلیگل طریقے سے، یا یورپ سے کیوں نہیں آتا، امریکہ سے کیوں نہیں آتا، سعودی عرب سے کیوں نہیں آتا، ہمارے ملکوں میں کیوں نہیں انلیگل لوگ آتے؟ وہ حالات ہیں ایسے پاکستان کے اندر کہ کوئی میرٹ پہ جابز نہیں ہیں، بلکہ جابز ہیں ہی نہیں ہیں، اگر ہے بھی تو چاچے مامے جو بیٹھے ہیں ان کے لیے ہیں۔ اور پاکستانی نوجوان پڑھ لکھ کے جب وہ بے روزگار ہوتا ہے، اپنے گھر میں اپنے ماں باپ کو، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو دیکھتا ہے، اس نے اپنا فیوچر دیکھتا ہے، جبکہ میرا فیوچر کیا ہے اس پاکستان کے اندر، تو تب وہ صحیح یا غلط راستے اختیار کر کے باہر ڈاکے کیوں مارتے ہیں لوگ، چوریاں کیوں کرتے ہیں لوگ؟ ان ملکوں میں چوریاں کیوں نہیں ہوتی، ڈاکے کیوں نہیں پڑتے، قتل کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ جب آپ معاشی طور پر سیٹسفائیڈ ہوتے ہیں تو پھر وہاں پہ جرائم نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ چھوٹی موٹی چوری موری یہ پوری دنیا میں ہوتی ہے، لیکن جتنا کرائم ہمارے ملک میں ہو رہا ہے اس وقت، اس کے پیچھے جائیں تو جو وجوہات نکلتی ہیں، سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ میرٹ کا نہ ہونا، نوکریاں نہ ہونا، بے روزگاری، غربت، مہنگائی اور صوبائی جو ایک لسانیت ہے، وہ اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ، ایک طبقہ ہے جو پاکستان کے تمام تر وسائل کے اوپر قابض ہے اور وہ کسی جگہ اس کا سٹاپ نہیں لگ رہا۔ ان کی اپنی اولادیں دیکھیں تو وہ کوئی لندن میں ہے، کوئی دبئی میں ہے، کوئی امریکہ میں ہے، وہ اپنے بچوں کو لے کے نہیں آتے یہاں پہ، لیکن دوسروں کو کہتے ہیں جی پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کے آئیں، اور لاتے بھی ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کے سر پہ تو پاکستان چل رہا ہے، لیکن پھر اس طرح کی پالیسیز بنانا یہ سمجھ سے باہر ہے۔ بہرحال جی میں تو چونکہ بھی اس ملک میں جا رہا ہوں جو پوری دنیا کو کنٹرول کرتا ہے، میں پہلے بھی گیا تھا، تو ہمیشہ جب جاتا ہوں تو یہ چیزیں دیکھتا ہوں، نوٹ کرتا ہوں کہ اس کی وجوہات کیا ہیں، کہ کیوں وہ لوگ اتنے آگے نکل گئے ہیں۔ کیا ان کے ملکوں میں نہیں ہے سیاست نہیں ہے، یا لڑائی نہیں ہے، یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے؟ وہاں بھی ہے، لیکن وہاں کی ترجیحات جو ہوتی ہیں نا، وہ اپنا ملک ہوتا ہے، اپنی قوم ہوتی ہے، اپنے لوگ ہوتے ہیں، لیکن ہماری ترجیحات ذرا کچھ اور ہیں۔ ہم دوسروں کو خوش کرنے کے لیے تو کسی بھی حد تک چلے جاتے ہیں، لیکن اپنے ملک کے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہم کچھ نہیں کرتے۔ خوش کرنے سے مراد یہ ہے کہ ان کو نوکریاں ملیں، ان کو صحت کی سہولتیں ملیں، ان کو ایجوکیشن کے مواقع ملیں۔ مطلب ایک جو بڑا آدمی، ایک جنرل صاحب ہیں یا بیوروکریٹ ہیں یا اور بڑے سرمایہ دار ہیں، ان کے بچے تو ہارورڈ میں پڑھ رہے ہیں، آکسفورڈ میں پڑھ رہے ہیں، اگر پاکستان میں بھی ہیں تو وہ ظاہر ہے بڑے بڑے اسکولوں کالجوں میں پڑھ رہے ہیں، لیکن جو غریب کا بچہ ہے وہ ان اسکولوں میں جانے پہ مجبور ہے جہاں کا رزلٹ زیرو ہے۔ مطلب یا تو گلیوں کے پرائیویٹ اسکول ہیں یا پھر گورنمنٹ سیکٹر جو ہے جس کی تباہی جو ہے وہ سامنے نظر آ رہی ہے۔ یہ صرف ایجوکیشن سیکٹر جو ہمارا وہ کتنا کھا رہا ہے پاکستان کو اور نتائج کیا دے رہا ہے۔ وہی یہی سیکٹر تھا، بہت اچھے لوگ تھے، پڑھانے والے بھی، پڑھنے والے بھی، لیکن جب سے یہ پرائیویٹ سیکٹر آیا ہے تو گورنمنٹ سیکٹر میں اب کچھ نہیں ہے۔ تو یہ پالیسیز بنانی پڑیں گی ہماری حکومت کو اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کو، کیونکہ سارے جو ہے نا وہ گھوڑے کی باغیں وہ ان کے ہاتھ میں ہیں۔ تو جب تک وہ اپنے ملک کے لیے نہیں سوچیں گے، اپنی عوام کے لیے نہیں سوچیں گے، تو اس وقت تک یہ ملک اسی طرح رہے گا، بد سے بدتر ہوتا جائے گا۔ ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو محفوظ بھی رکھے اور مضبوط بھی بنائے اور خوشحال بھی کرے۔ خدا حافظ۔